एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ है। हमारा एक जवान ऑफिसर वो इस दुनिया से गया है। इस बारे में जो हक़ाइक़ हैं और उसकी बहुत सारी जो वेरिफिकेशन है उसका अमल अभी जारी है और आईजी साहब इसको हेड कर रहे हैं। वो इस सारे अमल का जायज़ा लेंगे, तमाम हक़ाइक़ को वेरीफाई करेंगे। कोई भी हतमी बात कहने से और तस्दीक करने से पहले ये गुरेज किया जा रहा है कि हर किस्म के हक़ाइक़ की वेरिफिकेशन करने के बाद इस पे हतमी बात की जाएगी। मैं और कमिश्नर इस्लामाबाद हम एक मीटिंग में थे जब आईजी इस्लामाबाद ने इंटीरियर मिनिस्टर को इतला दी है, तो इंटीरियर मिनिस्टर ने फौरी तौर पे हमें भेजा है। वो खुद आना चाह रहे थे लेकिन उन्होंने फौरी तौर पे हमें भेजा है कि इस अंदोनाक वाक़े में जो उनकी फैमिली है हम उनके साथ खड़े हैं। उनकी दुख का मुदावा नहीं कर सकते लेकिन हम उनके साथ खड़े हैं उनके इस दुख के लम्हे में। बाकी उस हवाले से उनके भाई से भी बात हुई है और जो दीगर चीज़ें हैं इसके बारे में जो हतमी राय होगी वो फिर आईजी इस्लामाबाद जब अपनी ये तमाम तहकीक मुकम्मल कर लेंगे उसके बाद देंगे। ये बता रहे कहते हैं कि ये वाकया जब फायर हुआ है उससे पहले एक कॉल आई है वो टेलीफोन बंद हुआ है, उसके बाद उन्होंने ये फायर का वाकया हुआ। जी आईजी साहब आपको कुछ जो इब्तदाई मालूमात हैं वो आपके सामने रखते हैं ताकि सबको पता चल सके। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच जी। सबसे पहले बड़ा ही एक अनफॉर्चुनेट और बड़ा ही एक गमज़दा वाक़या है, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद पुलिस के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जिनके लिए जो एसपी अदील हैं वो दिन रात कोशिश कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे। ये मैं बताऊं, ये वाक़या तकरीबन कोई अभी तक का जो टाइम है सिंस इट्स टू अर्ली, हम तमाम चीज़ें डिटरमिन कर रहे हैं, लेकिन तकरीबन कोई 4:30 के लगभग का वाक़या है, 4:26 4:27 का वाक़या है जी शाम का। और जो एसपी अदील हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू से वो वापस अपनी ऑफिस की तरफ जा रहे थे और जो एक ये ब्रिज आता है उस ब्रिज के करीब ये गाड़ी के अंदर उनको फायर लगा है। और जहाँ तक है जो, क्योंकि उससे पहले उनकी जो जिनसे टेलीफोन पे बात हुई, हमारी भी उनसे बात हुई और बाकी अभी तक के एग्जैक्टली टेलीफोन पे बात हो के कोई सच कोई चीज़ ट्रिगर हुई अभी तक इट विल बी टू अर्ली कि किसी भी कंक्लूजन तक पहुंचा जा सके, क्योंकि हम इसको हर पहलू और हर तरीके से देख रहे हैं। क्योंकि जो इंसिडेंट हुआ है वो इनसाइड व्हीकल हुआ है, हमने सेफ सिटी के कैमरा भी उसकी भी वीडियो फुटेज ली है और उस फुटेज में भी किसी किस्म का अभी तक कोई बाहर से कोई चीज़ नहीं, ये अंदर गाड़ी के अंदर का वाक़या है। और मैं ये चीज़ बताता चलूँ कि इसमें जो अभी तक मेरी इनके जो भाई हसन हैं और इसके अलावा इनके जो दूसरे भाई हैं हु इज़ आल्सो पीएम, वो एक पीएमएस ऑफिसर हैं, उनसे भी मेरी बात हुई है एंड ही इज़ ऑन हिज वे। उनसे भी तमाम हमने चीज़ें डिस्कस की हैं, इनके तमाम बाकी चीज़ें भी। और इसमें मिनिस्टर साहब इंटीरियर और मिनिस्टर साहब स्टेट से डिस्कस करके एक तीनों डीआईजीज़ जो हमारे डीआईजी हेडक्वार्टर हैं, डीआईजी इस्लामाबाद हैं और डीआईजी सिक्योरिटी हैं, तीनों डीआईजीज़ पे एक टीम भी एक तश्कील दी है ताकि इसके तमाम मामलात, क्योंकि गाड़ी में उस वक्त जो क्योंकि इनके गनमैन इनके ड्राइवर गाड़ी में साथ थे, उनसे भी तमाम पूछगुछ जारी है। इसके अलावा जो मोबाइल का है, मोबाइल क्योंकि मोबाइल इज़ लॉक्ड, तो मोबाइल का भी तमाम चीज़ें हम देख रहे हैं, मोबाइल को भी देख रहे हैं। और इसके अलावा बाकी जो इनके कलीग्स हैं जो तमाम है, क्योंकि ही वॉज नॉट हेयर, ही वॉज इन बलूचिस्तान, और बलूचिस्तान में सर्व करने के बाद ये तकरीबन कोई आलमोस्ट 1-1.5 माह से यहाँ पर इस्लामाबाद में आए हैं। तो उस लिहाज से जो इनके कलीग हैं उनसे भी तमाम चीज़ें कर रहे हैं। अभी तक की जैसे मिनिस्टर साहब ने बताया कि इट वुड बी टू अर्ली, अभी तक जो सारी की सारी अभी तक की जो चीज़ें थी गाड़ी के अंदर वाली, गाड़ी में कौन थे, मोबाइल, बाकी चीज़ें, और जिस तरह से आपने कार की बात की वो सारी चीज़ें उसके मुताबिक अभी देख रहे हैं। लेकिन मेरा इसमें, मैं सिर्फ एक चीज़ करूँ, मेरी इसमें एक रिक्वेस्ट होगी और गुजारिश होगी तमाम अपने मीडिया के भाइयों से, क्योंकि अभी तक क्योंकि हम इसमें तमाम चीज़ इट्स ए शॉकिंग थिंग, और अभी तक हम इसमें तमाम चीज़ों को अभी तक डिटरमिन कर रहे हैं, उसको देख रहे हैं। तो जब तक हम चीज़ें डिटरमिन नहीं करते और वो कमेटी जो है वो डीएजीज की कमेटी चीज़ों को डिटरमिन नहीं करती, देखती नहीं, उस वक्त तक परहैप्स हम इससे मज़ीद आगे
آپ کو کوई चीज़ शायद उस तरीके से बता नहीं पाएंगे या हमारे पास اچھا منسٹر صاحب یہ بتا دیں کہ اس میں ہم نے دیکھا ہے پوری دنیا میں سائیکولوجیکل ٹیسٹ ہوتے ہیں آفیسرز کے دیکھا جاتا ہے. اسلام آباد میں آپ دیکھیے کہ نہ صرف نفری کی اچھا سر اسلام آباد میں نہ صرف نفری کی کمی ہے, آفیسرز کی بھی کمی ہے. کئی انسپیکٹرز کو ڈی ایس پی بنایا گیا ہے, ڈی ایس پی کو ایس پی بنایا گیا ہے, پی ایس پی آفیسرز یہاں آنے کا نام نہیں لے رہے. مجھے یہ بتائیے پہلے 22 گھنٹے کا ایک ماڈل تو ظاہر کیا گیا تھا. اگین دس از ویری مچ اپریشیٹڈ. کوئی بندہ 22 گھنٹے کام کرنا چاہ رہا ہے یا فورس سے بھی کروانا چاہ رہا ہے. ان کا سر پروموشن بھی رکا ہوا تھا 1 سال پہلے کا. دوسری بات ہے کہ ان کو ڈینگی پازیٹیو تھا, اس کے باوجود یہ ڈیوٹی پہ تھے. یہ آزاد کشمیر ان کو ڈیوٹی پہ بھیجا گیا, وہاں پہ بھی ڈپریشن کا شکار تھے. مرید کے جا کے اسلام آباد پولیس سرو کرتی رہی. اسلام آباد پولیس کا یہ جو مسئلہ ہے نفری کا خصوصاً, اس کو کیوں نہیں حل کیا جاتا ہے آفیسرز کی بھی اور جو نفری کا معاملہ ہے؟ دیکھیں ایک سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ جس طرح اپوائنٹ ہوئے ہیں اس میں جب انٹرویوز چیزیں سارے سائیکولوجیکلی چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. یہ کوئی ان کی اپوائنٹمنٹ جو ہے جو سینٹرل ایک ہمارا ایگزام ہوتا ہے, اس کے بعد انٹرویوز ہوتے ہیں, پھر ان کے اپنی پروموشنز پہ اپنے اس کی کوئی ایک ڈیوریشن کے بعد ان کے پورے فزیکل ٹیسٹ ہوتے ہیں. دوسری بات آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد کی جو آفیسرز ہیں اور اس کے بعد جو ہماری سپاہ ہے, اس کے لیے جتنی آسانیاں پیدا کی جا سکتی ہیں, جو ان کو اکوپمنٹ, ان کے لیے ٹریننگ, ان کے لیے ماحول رہنے کا, کام کرنے کا, میں یہ بات بڑی چھوٹی ہے, میں یہ گنوانا نہیں چاہتا تھا, لیکن آپ ان کی وہیکل سے لے کے ان کے آفسز سے لے کے سارے کا سارا ایٹماسفیئر اس حکومت میں انٹیریئر منسٹر کے ہوتے ہوئے انٹیریئر منسٹر نے ذاتی دلچسپی لے کر ریسورسز کم ہونے کے باوجود پورا کیا ہے. ہمارے پاس آفیسرز آنے کے لیے لائن لگی ہوئی ہے. میں یہ بات آن ریکارڈ آپ کو کہہ رہا ہوں, اور لوگ یہاں سرو کرنا چاہتے ہیں. یہاں کا انوائرمنٹ اس قابل ہے کہ یہاں سرو کیا جا سکے. باقی کسی کی کسی وقت یہاں سے پوسٹ کسی ڈیوٹی لگ جانا یہ روٹین کا حصہ ہے, اور یہاں ایسا ممکن نہیں ہے کہ کسی لوور لیول پہ بھی کسی کو اگر ذاتی حوالے سے کوئی چیز چاہیے تو وہ یا ضرورت ہے کوئی چھٹی یا باقی معاملات کی, اس کی ٹیک کیئر نہ کیا جائے. یہ دیکھیے کہ کیبنٹ میٹنگ ہو رہی تھی جس کے دوران مغرب کے ٹائم پتہ چلا ہے, اس کے بعد ایک امپورٹنٹ میٹنگ, باقی چیزیں چھوڑ کے ہم ان کے پاس آئے ہیں. یہ ہم ایک ٹیم ہیں اور اس میں کوئی اس طرح کا ماحول نہیں ہے. یہاں پر اچھا ماحول ہے, لوگ کام کرنا چاہتے ہیں, آفیسر آنا چاہتے ہیں, سپا کا خیال رکھا جاتا ہے. تو میرا آپ سے گزارش ہے کہ اس آفیسر جو اپنی جان سے گیا ہے اس کی فیملی کو بھی ہمیں دیکھنا ہے. ہم ایسے اگر نکات ایسی چیزیں کریں گے ان کے لیے تکلیف کا باعث بنیں گی. ہمیں تکلیف سب سے زیادہ ہے, ہمارا ٹیم کا حصہ تھا, وہ ہمارا جوان آفیسر تھا, اسے بلوچستان سے ریکوزیشن کر کے انٹیریئر منسٹر لے کر آئے ہیں بلوچستان سے, اور حالانکہ کوئی ذاتی جان پہچان نہیں, اسی لیے کہ وہ ایک بریلینٹ آفیسر ہے, وہ چند ٹاپرز میں تھا جو کہ اپنے بیچ کے. تو بات یہ ہے اس میں ہمیں کوئی میرا خیال اندازے لگانے یا پہلے سے اپنی کوئی بات کر دینی مناسب نہیں ہے. ہمیں ان کی فیملی کا, ہمیں باقی سب کا خیال ہونا چاہیے. آئی جی صاحب, تینوں ڈی آئی جیز یہ ساری رپورٹ انٹیریئر منسٹر کو بھی دیں گے, اور ہم یہ سارا کچھ اسی طرح ہی دیکھا جا رہا ہے جیسے ہمارا کوئی چھوٹا بھائی اس دنیا سے گیا. تھینک یو ویری مچ.